मानना। भाड़ में गई तकदीर, मैं तकदीर भी बदलूंगा और इस निजाम को भी। सुंदरी को हासिल करके रहूंगा, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। आशा, मैं तुम्हारी वफादारी का सिला तुम्हें ना दे सकी। अगर मैंने उस रात को सुंदरी को तुम्हारे साथ ना भेजा होता। मैं मर जाऊंगी लेकिन तुम्हारी दुल्हन नहीं बनूंगी। ऐसी बातें नहीं करते सुंदरी, तभी तो जीने का मजा लेना है। बस इतना ही पता कि वो भागे नहीं, अगवा हुए हैं। क्या? जुबान संभाल कर बात करो कुर्बान। दोस्तों, एपिसोड 35 की शुरुआत बादशाह और उसकी माँ से होता है। जहाँ बादशाह अपनी माँ के सामने गुस्से में खड़ा होता है। इसकी आंखों में गुस्सा और दिल में बेहद दर्द होता है। घर के अंदर खामोशी छाई हुई होती है, जबकि बाहर हल्की बारिश शुरू हो रही होती है। बादशाह अपनी माँ से कहता है, बस अब बहुत हो गया है अम्मी, मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप लोग ने मेरे साथ धोखा किया है। आपने खुद मुझसे वादा किया था कि अगर आप इस लड़की से शादी कर लोगे तो बाद में मेरी शादी सुंदरी से करवा देंगे, लेकिन आप लोगों ने तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। बादशाह की माँ इसे समझाने की कोशिश करती है और कहती है, बेटा, हमने जो कुछ किया तुम्हारी भलाई के लिए किया। सुंदरी तुम्हारे लिए ठीक नहीं थी, इसलिए हमने इसे तुम्हारी ज़िंदगी से दूर कर दिया। अब तुम्हारी शादी हो चुकी है, अपनी नई ज़िंदगी पर ध्यान दो और सुंदरी को भूल जाओ। लेकिन बादशाह गुस्से में ज़ोर से कहता है, मैं सुंदरी को कभी नहीं भूल सकता। वो मेरी मोहब्बत है। मैं जहाँ भी होगी इसे ढूंढ निकालूंगा। मेरी शादी सिर्फ सुंदरी से होगी, चाहे कुछ भी हो जाए। ये सुनकर माँ परेशान हो जाती है और इसके चेहरे पर खौफ जाहिर होने लगता है। इसी दौरान बादशाह के बीवी के दरवाजे के पीछे खड़े सब बातें सुन रही होती है। इसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं कि उनके ऐसे एहसास हो। फिर एक छोटे से कमरे के अंदर खामोशी छाई हुई होती है। कमरे में एक पुरानी कुर्सी पर सुंदरी की माँ बैठी होती है, जबकि सामने बादशाह के बाप खड़े होते हैं। कमरे का माहौल बहुत ज़्यादा कशीदा होता है। सुंदरी एक कोने में खामोशी खड़ी सब बातें सुन रही होती है। इसके आंखों में खौफ और गुस्सा दोनों मौजूद होते हैं। बादशाह का बाप गुस्से से सुंदरी की माँ को देखते हुए कहता है, तुम लोगों ने बहुत बड़ी गलती की है। तुमने सुंदरी को छुपा कर रखा हुआ है। अगर वो हमारे घर वापस आ जाती है तो आज इतने मसले न होते। सुंदरी की माँ फौरन गुस्से में जवाब देती है, गलती हमने नहीं, तुम लोगों ने की है। तुम लोग खुद गरज हो। तुम लोगों ने मेरी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। पहले ऐसे मोहब्बत के ख्वाब दिखाए, फिर ऐसे धमका दे घर से निकाल दिया। अब तुम लोग यहाँ आकर हम पर इल्ज़ाम लगा रहे हो। बादशाह गुस्से में एक कदम आगे बढ़ता है और कहता है, हमने सुंदरी को कभी नुकसान नहीं पहुँचाया। हम सिर्फ चाहते थे कि सब कुछ ठीक हो जाते। सुंदरी की माँ हंसते हुए कहती है, ठीक तुम लोग की बातें करते हो। तुम घर वाले ने मेरी बेटी को क्या इसकी बेइज्जती की। तुम लोगों ने सोचा था कि शादी के बाद तुम्हारा। ये सुनकर बादशाह का बाप फौरन गुस्से में कहता है, तुम क्या बकवास कर रहे हो। लेकिन हाथ में पहली बार अपने बाप के सामने खड़ा हो जाता है बादशाह और कहता है, नहीं बाबा, आज मैं सच बोलूँगा। आप लोगों ने ही सुंदरी को मुझसे दूर किया। आप लोगों ने मेरी ज़िंदगी तबाह की है। ये सुनकर कमरे में खामोशी छा जाती है। सुंदरी हैरत से बादशाह को देखने लगती है कि उनकी पहली बार वो इसके हक़ में बोल रहा होता है, उसकी माँ के हक़ में। सुंदरी की माँ आंखों में आंसू लेकर कहती है, अब सच बोलने से क्या फ़ायदा। मेरी बेटी ने बहुत तकलीफ़ें बर्दाश्त की है। रातों को जाग कर रोती रही। ऐसे हर लम्हा डर लगता था कि कहीं तुम लोग ऐसे नुकसान न पहुँचाओ। बादशाह आहिस्ता आहिस्ता सुंदरी की माँ के करीब जाता है और कहता है, मुझे माफ़ कर दो सुंदरी, मैं सुंदरी तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सका। लेकिन सुंदरी गुस्से से एक कदम के पीछे हट जाती है और कहती है, अब माफ़ी मांगने आए हो। जब मुझे तुम्हारी ज़रूरत थी तब तुम कहाँ थे। जब सब लोग मुझे
पर बेला कह रहे थे तो तब तुम खामोश क्यों थे? बादशाह के पास कोई जवाब नहीं होता। वो खामोशी से नीचे देखने लगता है। इसका रंग गुस्से में कहता है, हम यहाँ लड़ने नहीं आए हैं, हम ये चाहते हैं कि सुंदरी वापस कर आए। सुंदरी की माँ फौरन कहती है, मेरी बेटी यहाँ नहीं आएगी, यहाँ लड़ने नहीं आए हैं हम सिर्फ चाहते हैं कि सुंदरी वापस कर चले आए। सुंदरी की माँ फौरन कहती है, मेरी बेटी अब कहीं नहीं जाएगी, वो दोबारा इसे जन्म में नहीं लौटेंगी। ये सुनकर बादशाह गुस्से से कहता है, आप लोग हमें दुश्मन क्यों समझते हैं? सुंदरी की माँ जवाब देती है, क्योंकि तुम लोगों ने कभी हमें अपना नहीं समझा। तुम लोगों के लिए मेरी बेटी सिर्फ एक खिलौना थी। इसी दौरान अचानक बाहर ज़ोरदार बिजली कड़कती है और बारिश शुरू हो जाती है। कमरे का माहौल मज़ीद धरमाई हो जाता है। सुंदरी की माँ खामोशी से खिड़की के पास जाकर खिड़की खोलती है और बारिश को देखने लगती है। इसकी आंखों से आंसू बहा रहे होते हैं। बादशाह इसे देखता रहता है और ऐसे एहसास होता है कि इसने वाकई सुंदरी को बहुत तकलीफ़ दी है। क्योंकि देर बाद बादशाह इस आवाज़ में कहता है, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। सुंदरी की माँ इसकी तरफ देखती है और कहती है, कुछ चीज़ें कभी ठीक नहीं होती। बादशाह टूटा हुआ दिल दोबारा पहले जैसा नहीं बनता। ये सुनकर बादशाह की आंखों में नम हो जाती है। इसका बाप गुस्से में वहाँ से निकल जाता है। बादशाह आखिरी बार सुंदरी की माँ देखता है। सुंदरी की माँ बादशाह के कंधों पर हाथ रखते हैं। फिर बादशाह घर से निकलते हुए सुंदरी की तलाश में वो सोचते हैं कि सुंदरी कहाँ होगी। वो अपने गाड़ी को घर से निकालते हैं और सुंदरी की तरफ ले जाते हैं अपनी गाड़ी। लेकिन उसको अपनी मंजिल की कोई पता नहीं होती कि मैं कहाँ जाऊँ, मैं सुंदरी को कहाँ ढूंढूंगा। वो सुंदरी के बारे में सोचते रहते हैं। सुंदरी एक कमरे में बैठी हुई अपनी मदद के लिए आवाज़ें लगाती रहती है कि कोई आए मेरी मदद करे। लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता। वहाँ पर सिर्फ एक कमरा होता है जो कि उसमें एक खिड़की होती है, वहाँ से रोशनी आती है। दूसरी तरफ गुलाम जो कि वो भी अपनी मदद के लिए आवाज़ें लगा रही होती है। वो बार बार बोलता रहता है कि सुंदरी कहाँ है, सुंदरी को नुकसान मत पहुँचाओ। लेकिन कोई इसकी बात नहीं सुन रहा। वो उठकर खिड़की की तरफ जाता है। वहाँ पर आवाज़ें लगाते रहते हैं लेकिन कोई भी इसकी बात सुनने को तैयार नहीं होता। दूसरी तरफ सुंदरी जो कि उसको सिर्फ एक खिड़की के नज़दीक होता है, वो भी सोच रही होती है कि कोई आए मेरी मदद करे और मुझे बादशाह के ससुर से बचाए। लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होती सुंदरी की मदद के लिए। बादशाह बार बार कह रहा होता है कि सुंदरी को कोई नुकसान मत पहुंचाओ, प्लीज़। आप जो भी चाहते हैं मैं आपको दे दूंगा, मैं सब कुछ देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन सुंदरी को कुछ नुकसान मत पहुंचाओ क्योंकि मैं सुंदरी के साथ मोहब्बत करता हूँ। अगर सुंदरी को कुछ हुआ तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। दूसरी तरफ बादशाह जो कि अपने गाड़ी में बैठा होता है, उसको अचानक कॉल आता है। उसका नौकर उसे कहता है कि वो गुलाम और सुंदरी। वो जब ये बात सुनता है तो वो उसके मुंह पर अचानक ये बात आता है कि उसको क्या हुआ, वो मिल गए या नहीं। लेकिन उसको जवाब मिलता है कि नहीं, वो नहीं है यहाँ पर। बादशाह ने अपने मोबाइल गिराकर वहाँ से चले गए हैं, लेकिन हम उसकी मोबाइल तक पहुँच गए हैं। अब हमें और भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। लेकिन वो जब ये बात सुनता है कि सुंदरी और बादशाह नहीं मिले तो वो गुस्से में आकर उसे कहता है कि आप लोग से कुछ नहीं हुआ। अभी तक आप लोग ने कई दिन ज़ाया किए लेकिन आप लोगों से कुछ अभी तक नहीं हुआ। अगर सुंदरी को कुछ हुआ तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। मैं आप लोगों को फिर से बता रहा हूँ कि सुंदरी को ढूंढो, हर जगह जाओ, हर कोने में जाओ, लेकिन सुंदरी को कुछ नहीं होना चाहिए, वो मुझे हर हाल में चाहिए। दूसरी तरफ जो कि सुंदरी की माँ बुआ के
मज़ार पर आती है, वो उसकी कब्र देखता है और वो रो रही होती है उसके बारे में कि आपने मेरी बेटी को अपने साथ आपने लेकर आया, लेकिन आप यहाँ पर मर गई और मेरी बेटी का पता नहीं चला। वो वहाँ पर रो रही होती है, वो सोच रही होती है और वो बोलती है कि आपके साथ मेरी बेटी और ग़ुलाम आपके साथ थी, आप मर गए और आपका खबर हमने मालूम किया, लेकिन सुंदरी और ग़ुलाम का अभी तक कोई पता नहीं चला। वो कब्र के नीचे बैठी होती है और वो रो रही होती है। वो बार बार उसके मुंह पर ये अल्फाज आती है कि सुंदरी कहाँ होगी, आप तो इस दुनिया से चली गई, आप हमारे वफादार थी, क्योंकि आपको जब हमने बताया कि ये कर लो तो आपने करना था, इसलिए आप हम अकेली रह गई है, इसलिए अब हमें क्या करना चाहिए। तो वो वहाँ पर बैठी होती है और रो रही होती है। उसकी मुंह पर सिर्फ ये अल्फाज आती है कि आपने हमारे साथ ज़्यादती की, कि आपने हमें अकेला छोड़ा और अब हमारा क्या होगा। सुंदरी भी नहीं है, वो किसी ने अगवा किया है, किसी ने गिरफ्तार किया है, तो इसलिए अब हमें अकेला, बहुत अकेला हुआ है हमें। वो वहाँ पर बैठी होती है, वो रो रही होती है, वो सोच रही होती है कि अगर बुआ को किसी ने मार कर कत्ल कर दिया है तो सुंदरी को भी मेरे ख्याल से किसी ने नुकसान पहुंचाया होगा। वो बादशाह को बोलता है, बादशाह को बार बार बोलती है कि आप जाओ सुंदरी को ढूंढो, क्योंकि उसके पास और ऑप्शन नहीं होता। वो उसे बार बार बोलती रहती है कि आप जाओ सुंदरी को ढूंढो। दूसरी तरफ जो कि बादशाह वहाँ पर पहुँचता है अपने नौकरों के पास, पुलिस के पास, क्योंकि बादशाह मिनिस्टर होता है, उसके पास बहुत ज़्यादा गार्ड होता है। वो जब अपने नौकरों के पास पहुँचता है तो उसका नौकर उसे एक ख़त देता है जो कि उसमें ग़ुलाम का पता होता है कि ग़ुलाम ने अपना फ़ोन को कहाँ पर गिराया। वो उसको फ़ोन तक वो पुलिस पहुंचा है। पुलिस वाले उसे कहते हैं कि सर आप टेंशन न करें, क्योंकि अब हम असल जगह में पहुंच रहे हैं। उस ख़त में लिखा होता है कि बादशाह को, ग़ुलाम को किसी ने कत्ल नहीं किया, वो नहीं भागे, क्योंकि वो किसी ने अगवा किया है। जब बादशाह अपने नौकर की ये बात सुनता है तो उसके चेहरे पर उदासी आती है, वो बहुत गुस्सा हो जाता है और खफा हो जाता है। वो कहता है कि किसी ने ये अगवा। दूसरी तरफ सुंदरी एक कमरे में बैठी होती है, वो भी परेशान हो रही होती है। वो अचानक दरवाज़ा खोलता है, अंदर एक आदमी दाखिल होता है जो कि वो बादशाह का ससुर होता है। वो सुंदरी के पास चला जाता है और सुंदरी को कहता है कि आपकी शादी हमारे साथ होगी, लेकिन सुंदरी उसको बार बार मना कर रही होती है। उसे कहते हैं कि मैं मर जाऊंगी लेकिन आपके साथ मैं शादी नहीं करूंगी, लेकिन वो उसे बार बार धमका रही होती है और उसे कहती है कि आप मेरे साथ शादी करो, आपकी निकाह मेरे साथ ही होगी। फिर वो अपनी नौकरानी को बुलाती है और उसे कहती है कि इसको शादी की सूट पहना और चूड़ियाँ पहनाओ, इसको मैं ज़बरदस्ती इसके साथ ही शादी करूँ, चाहिए इसमें इसकी मर्ज़ी शामिल हो या न हो। लेकिन सुंदरी उसे बार बार कह रही है कि मैं आपके साथ शादी नहीं करूँगी, आपके साथ निकाह नहीं करूँगी। अगर मैं मर भी जाऊँगी लेकिन फिर भी मैं आपके साथ शादी नहीं करूँगी। मैंने बादशाह के साथ भी निकाह नहीं की और आपके साथ भी निकाह नहीं करूँगा। मैं ग़ुलाम से मोहब्बत करता हूँ और आप भी, जब चाहिए जो भी हो जाए, मैं सिर्फ़ और सिर्फ ग़ुलाम के साथ मोहब्बत करती हूँ, इसलिए मैं आपके साथ शादी नहीं कर सकती। लेकिन वो बार बार बादशाह का ससुर वो बार बार उसे कह रही होती है कि आपकी शादी सिर्फ मेरे साथ ही होगी, चाहिए जो भी हो जाए, मैं बदला आपसे ले रहा हूँ।
وہ اسے بار بار دھمکا رہا ہوتا ہے. اپنی نوکرانی سے کہتی ہے کہ اس کو شادی کی سوٹ بھی پہناؤ، چوڑیاں بھی پہناؤ، میں اس کے ساتھ زبردستی شادی کروں گی. لیکن سندری جب اس کا رویہ دیکھتا ہے اور اس کی باتیں سنتی ہے تو وہ ڈر جاتی ہے، کیونکہ وہ اسے مار رہی ہوتی ہے اور اس کو دھمکا رہی ہوتی ہے. سندری بہت ڈرتی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ میرے ساتھ نکاح کر دے، مجھے زبردستی کسی اور جگہ لے جائے. تو وہ بہت ڈر رہی ہوتی ہے اور وہ روتی ہوئی آوازیں لگا رہی ہوتی ہے کہ غلام آپ کہاں ہو، آپ نے ہمیں کہاں پر چھوڑا ہے، آپ کہاں گئے ہو. لیکن اس کی بات کوئی نہیں سن رہا. اس کی نوکرانی اسے کہتی ہے کہ یہ سر بہت خطرناک ہے، کیونکہ یہ جب بھی جو بھی بات بولتا ہے تو وہ یہ پورا کرتا ہے. اس نے ہمیں بولا ہے کہ میں سندری کے ساتھ ہی نکاح کروں گی، تو آپ اس میں مداخلت نہ کریں اور فوراً شادی کی سوٹ پہنو اور چوڑیاں بھی پہنو، اس کے ساتھ نکاح کے لیے تیار ہو جاؤ. لیکن سندری اسے کہتی ہے کہ میں آپ لوگوں کی یہ بات کبھی بھی نہیں مانوں گی، اگر میں مر بھی جاؤں لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کی یہ بات نہیں مانوں گی. میرے نکاح ہوگا تو صرف اور صرف غلام کے ساتھ ہوگا. پھر بادشاہ کا بیوی اور اس کی ماں ایک کمرے میں بیٹھی ہوتی ہے. کمرے میں خاموشی چھائی ہوتی ہے. وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہی ہوتی ہے. بادشاہ کی ماں اسے کہتی ہے کہ میں نے آپ کو بولا کہ بادشاہ کے ساتھ باتیں کرو، اس کے ساتھ محبت کا رویہ اختیار کرو تاکہ اس کی بھی آپ کے ساتھ محبت ہو جائے، لیکن آپ ایسا نہیں کر رہے. لیکن وہ اسے کہتی ہے کہ نہیں، میں تو بادشاہ میرے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. میں جب بھی اس کے کمرے میں چلی جاتی ہوں تو وہ فوراً اٹھتا ہے اور وہاں سے چلے جاتے ہیں. جب بھی میں اس کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں تو وہ میری بات کو نہیں سن رہا ہوتا. وہ کہتے ہیں کہ میری ماں اور باپ نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے. ان لوگوں نے مجھ سے کہا ہے کہ میں آپ ان لڑکی کے ساتھ شادی کرو، اور جب آپ ان کے ساتھ شادی کرو گے تو پھر تمہارا نکاح سندری کے ساتھ ہم کرائیں گے. لیکن ایسا نہیں ہوا، تو اس لیے میں آپ سے نفرت کرتا ہوں اور میں آپ کو کاغذیں بھیجوا دوں گی آپ کی طلاق کی، تو اس لیے آپ یہاں سے جائے. میں آپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوں، کیونکہ میں سندری سے محبت کرتا ہوں. وہ جب میں اس کے ساتھ بیٹھتا ہوں، اسے باتیں کرتا ہوں، تو وہ ہمیں یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اس کی ماں اسے کہتی ہے کہ وہ اب غصے میں ہے. آپ کو تو پتہ ہے کہ سندری اور بادشاہ بھاگے ہوئے ہیں، تو اس لیے وہ ان لوگوں سے غصے میں ہے. تو آپ اس کے ساتھ نرمی میں بات کرو اور اس کو محبت دو، تو وہ آپ کے ساتھ باتیں ہی کریں. وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہی ہوتی ہے. لیکن بادشاہ کی ماں اسے کہتی ہے کہ اب بادشاہ بہت غصے میں ہے آج کل، کیونکہ سندری اس نے سارا محلہ اور سارا شہر ڈھونڈا لیکن اس کو سندری نہیں ملی، تو اس لیے وہ بہت غصے میں ہے. آپ ایسا کرو کہ وہ اس کے کمرے میں جاؤ، اس کے ساتھ محبت کے لہجے میں اس کے ساتھ باتیں کرو تاکہ اس کو سکون ہو. لیکن اس کی بیوی اسے کہتے ہے کہ میں تو اس کے پاس جاتا ہوں، اس کو کھانے کے لیے سب کچھ میں اس کے لیے لے کر جاتا ہوں، لیکن وہ کہتا ہے کہ آپ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ میرے ساتھ محبت کرتی ہو تو میرے سے دور رہو، کیونکہ میں سندری کے ساتھ محبت کرتا ہوں اور میں ہمیشہ سے چاہتا ہوں کہ سندری میری اور سندری کی نکاح ہو جائے، ہم دونوں کی شادی ہو جائے. ہماری شادی زبردستی سے ہوئی ہے، تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ میرے سے دور رہو، میں آپ کے ساتھ محبت نہیں کرتا. وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہی ہوتی. کمرے میں خاموشی چھائی ہوتی ہے، کیونکہ وہ دونوں بادشاہ کے لیے پریشان ہو رہی ہوتی ہے. وہ سوچتے ہوگی کہ اب آنے والے وقت میں کیا ہوگا، بادشاہ کیا کریں گے.
بادشاہ جو ہے وہ ہمارے بات کو نہیں مان رہے ہوتے، نہ اپنی ماں کی نہ ہماری بات، نہ اپنے باپ کی بات سن رہے ہیں۔ وہ ہمیشہ صرف یہ کہتا ہے کہ میری شادی ہوگی تو سندری کے ساتھ ہوگی، اب کیا ہوگا۔ دوسری طرف غلام ایک کمرے میں بیٹھا ہوتا ہے، اس کے آنکھوں میں ڈر صاف نظر آ رہے ہوتے ہیں، اس کی آنکھیں دروازے پر ہوتا ہے کہ اچانک بادشاہ کا سسر اندر آتا ہے۔ جب بادشاہ غلام کی آنکھیں اس پر پڑتی ہے تو وہ اچانک کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ سندری کو کہا ہے، سندری کو آپ نے تو کچھ نہیں کہا، سندری کہا ہے، آپ یہاں آئے ہو، سندری کہا ہے۔ وہ بار بار اس کے منہ پر یہ باتیں آ رہے ہوتے ہیں، لیکن جب وہ غلام کو دیکھتا ہے تو وہ ہنستے ہیں اور وہ زور سے مسکرا رہے ہوتے ہیں اور ہنستے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ آپ کی سندری کہاں نہیں گئی، میں آپ کے لیے یہاں پر کھانا نہیں لے کر آیا، میں صرف آپ کے لیے یہاں پر اس لیے آیا ہوں کہ میں آپ کو بتاؤں کہ سندری کہاں ہے۔ ہم اب اس کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں، اب ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ آپ نے ہماری بیٹی کی زندگی کو جہنم بنا کر رکھا ہے۔ اگر میں آپ لوگوں کو ختم کر دوں، آپ اور سندری کو، تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ جب آپ لوگ یہاں پر نہیں ہوگے تو بادشاہ سکون سے زندگی گزاریں گے، ہماری زندگی بھی سکون سے ہم جئیں گے اور بادشاہ بھی زندگی سکون سے جئیں گے اور ہماری بیٹی بھی زندگی سکون سے جئیں گی۔ جب آپ لوگ زندہ ہوں گے تو ہماری زندگی عذاب، آپ لوگوں نے ہماری زندگی عذاب بنا کر رکھا ہوا ہے۔ لیکن غلام اسے کہتا ہے کہ ہم لوگوں نے کچھ نہیں کیا ہے، میں سندری کے ساتھ محبت کرتا ہوں اور سندری مجھ سے محبت کرتی ہے، ہم لوگوں نے کچھ نہیں کیا۔ جب ہم بادشاہ کے گھر پر تھے تو بادشاہ نے ہم وہاں پر نہیں چھوڑا، ہم لوگوں نے تو آپ کی بیٹی کو کچھ نہیں کہا ہے، ہم تو چاہتے تھے کہ آپ کی بیٹی کے ساتھ بادشاہ کے نکاح ہو جائے، لیکن آپ ہم لوگوں کو دھمکا رہے ہوتے ہیں، آپ ہم لوگوں کو ڈرا رہے ہوتے ہیں، ہم نے کچھ نہیں کیا ہے۔ لیکن اس کی دل میں کچھ رحم نہیں آتا، وہ اسے کہتے ہیں کہ اب معاملہ کچھ ایسا ہے کہ میں آپ کو یہاں پر بتانے آیا ہوں کہ آپ کے دل کو اور بھی تکلیف دے دو، میں آپ کو یہاں پر یہ بات کرنے کے لیے آیا ہوں کہ کل میں سندری کے ساتھ نکاح کروں گا، میری اور سندری کی نکاح ہے کل، تو میں صرف آپ کے لیے یہ بات کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اس کے چہرے پر وہ صاف خوشی نظر آ رہی ہوتی ہے کیونکہ وہ سندری کے ساتھ نکاح کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ وہ اس کے چہرے پر جب غلام اس کی بات سنتا ہے تو اس کے چہرے پر اداسی نظر آ رہی ہوتی ہے، وہ اچانک غصہ ہو جاتا ہے اور غصے سے کہتا ہے کہ ایسا کبھی میں نہیں ہونے دوں گا، میں مر جاؤں گا لیکن میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا، میری شادی ہوگی اور میری نکاح ہوگی سندری کے ساتھ، میں مرنے کے لیے بھی تیار ہوں لیکن میں ایسا نہیں کرنے دوں گا آپ کو۔ لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ہاتھ میں ہو، ہم جب بھی چاہیے تو میں آپ کو مروا بھی سکتا ہوں اور میں آپ کو زندہ بھی یہاں پر چھوڑ سکتا ہوں، لیکن آپ کی بدمعاشی یہاں پر نہیں چلے گی۔ دوسری طرف جو کہ غلام کی ماں جنازہ پر بیٹھی ہوتی ہے، وہ غلام کے لیے دعا کر رہی ہوتی ہے کہ غلام کو کچھ نقصان نہ ہو اور بادشاہ اس کو ڈھونڈے اور وہ زندہ سلامت یہاں پر وہ لے کر آئے اور ہم لوگ اس کی نکاح سندری کے ساتھ کرائے۔ لیکن جب وہ پہنچتا ہے گھر تو وہ فوراً اسے کہتی ہے کہ غلام اور سندری بھاگے نہیں ہوئے، وہ کس نے اغوا کر رکھا ہوئے ہے۔ جب وہ یہ بات سنتا ہے تو اس کے چہرے پر اداسی صاف نظر آ رہی ہوتی ہے، وہ اسے کہتی کہ میں سندری کے ساتھ محبت کرتا ہوں، میں سندری کو کہیں پر بھی نہیں چھوڑوں گا، چاہیے جو بھی ہو جائے، چاہیے مجھے نقصان بھی ہو، چاہیے مجھے فائدہ بھی ہو، لیکن میں سندری کو نہیں چھوڑوں گا، میں غلام اور وہ سب کو یہاں پر لے کر آؤں گا، لیکن میری شادی سندری کے ساتھ ہوگی، میں غلام
को भी ज़िंदा लेकर आऊँगा और मैं वहाँ पर जहाँ भी वो हो मैं उसको ढूंढ कर लेकर आऊँगा। वो बातें कर रही होती है दोनों। बादशाह उसे कहते हैं कि ये मोहब्बत भी क्या अजीब चीज़ है। लोग ताज से कहाँ पर खाक में मिला देता है, लोगों की इज़्ज़त तार तार करता है। लेकिन वो दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं और उसकी माँ उसे कहती है कि अल्लाह ऐसा करे कि हमारा बेटा ज़िंदा हो और उसकी हिफाजत करे। फिर बादशाह वहाँ से चले जाता है। सुंदरी की माँ बादशाह ग़ुलाम की माँ वहाँ पर अकेले रह जाती है। फिर बादशाह की माँ अपने ख़ावंद से कहता है, अपने शौहर से कहता है कि अगर बादशाह ने हमारी बात मान ली तो अब ये हमको देखना नहीं पड़ता, क्योंकि अगर उसने हमारी बात मानी तो उसकी ज़िंदगी आसान होती थी और वो अपनी ज़िंदगी सुकून से जी रहे होते हैं। लेकिन अब उसने हमारी बात नहीं मानी, अब हमें क्या करना चाहिए। लेकिन वो उसे कहता है कि आपको कुछ टेंशन और कुछ भी आपको ज़रूरत नहीं है इन बातों की, मैं सब कुछ संभाल लूँगा, मैं सब कुछ हैंडल करूँगा, आपको इन बातों की कुछ ज़रूरत नहीं है, मैं सब कुछ करूँगा। मैं सुंदरी को लेकर आऊँगा यहाँ पर, लेकिन मैं उसकी शादी बादशाह के साथ नहीं कराऊँगा। उसकी शादी होगी तो ग़ुलाम के साथ होगी, क्योंकि ग़ुलाम भी उसके साथ मोहब्बत करता है और सुंदरी भी उसके साथ मोहब्बत करती है। तो इसका मतलब तो ये नहीं है कि बादशाह सिर्फ़ और सिर्फ उसके साथ मोहब्बत करता है। तो इसलिए हमें चाहिए कि बादशाह की बीवी अभी मौजूद है, अगर हम उसको दूसरी शादी कराएंगे तो ग़ुलाम का क्या होगा। उसके दिल में रहम आता है और वो बार बार कहता है कि सुंदरी और ग़ुलाम की शादी होगी। बादशाह को चाहिए कि इस मसले में इन्वॉल्व न हो, उसको चाहिए कि उसकी बीवी अभी भी है। अगर वो ये हरकतें करे तो उसका ससुर भी हमें ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। फिर बादशाह अपने घर आता है, घर के अंदर दाखिल होता है। जब वो घर के अंदर दाखिल होता है तो जब वो दरवाज़ा खोलता है तो अंदर सुंदरी की माँ बैठी होती है। नमाज़ पर वो दुआ कर रही होती है कि हमारी बेटी और बादशाह को ग़ुलाम कहाँ होगी, क्योंकि मैंने तो उसको बुआ के साथ भेजा था कि वो दोनों यहाँ से भागे और निकाह करे दोनों, क्योंकि सुंदरी ग़ुलाम को पसंद करती है। तो इसलिए वो जाए और बुआ अब किसी ने मार कर कत्ल कर दिया है, ऐसा न हो कि हमारी बीवी को किसी ने कत्ल कर रखी हो। फिर वो दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं। सुंदरी की माँ जब इसकी बातें सुनते हैं तो वो अचानक खड़ी हो जाती है और बादशाह से पूछते हैं कि बादशाह सुंदरी कहाँ है। आप तो कल गए थे कि मैं सुंदरी को अपने साथ लेकर आऊँगा, आप तो गए और आपने रात को भी गुजारा यहाँ पर और आपने दिन भी गुजारा और आपने अपने साथ सुंदरी नहीं लेकर आई। तो सुंदरी और ग़ुलाम का क्या हुआ, वो कहाँ है। लेकिन बादशाह के चेहरे पर उदासी साफ नज़र आ रही होती है। उसको पता है कि सुंदरी और ग़ुलाम किसी ने अगवा कर रखा हुआ है। लेकिन वो उसे साफ बोलता है कि अम्मा पोपो, ग़ुलाम और सुंदरी भागे नहीं हुए हैं, वो किसी ने अगवा कर रखा हुआ है। जब उसकी माँ ये बातें सुनते हैं तो वो डर हो जाती है कि किसने किया है। वो सोचती रहती है कि काश आज ये बादशाह ने करवाया है। लेकिन फिर वो सोचती है कि ये बादशाह ने कैसे करवाया है। अगर बादशाह ने करवाया तो फिर वो सुंदरी के साथ निकाह क्यों नहीं करती। वो उसे कहते हैं कि आपने उसका पता नहीं कराया। लेकिन वो उसे कहते हैं कि नहीं अम्मा पुप्पू, मैंने बहुत कोशिश की, मैं उसकी पहुंच तक पहुंचा, लेकिन मैंने उसका कुछ इन्फॉर्मेशन हमें नहीं मिली। फिर वो दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं। उसकी माँ रोते हुए बादशाह को कहते हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए कि हमें अब यहाँ से निकलना होगा
اور ہمیں سندری اور غلام کو کچھ انفارمیشن اس کا دے دینا ہے پولیس والے کو، تاکہ ہم وہاں پر پہنچ جائے اور اس کے ساتھ ملاقات ہمارے ہو جائے۔ پھر بادشاہ اسے کہتے ہیں کہ آپ ٹینشن نہ لیں، میں سب کچھ ہینڈل کروں گا، میں سب کچھ سنبھال لوں گا، کیونکہ سندری اور غلام کسی نے اغوا کر رکھا ہوا ہے، یہ کس نے بھی یہ حرکت کی ہے تو میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس کو جان سے مار دوں گا۔ لیکن اس کی ماں اس سے ناراض رہتی ہے، وہ کہتی ہے کہ یہ سب کچھ آپ کی وجہ سے ہوا ہے، اگر آپ نے ان کو یہاں پر نکاح کرنے کے لیے چھوڑا تو یہاں پر یہ کچھ مسئلہ نہیں آیا تھا، اس لیے یہ سب کچھ آپ کی وجہ سے ہوئی ہے۔ لیکن بادشاہ اسے کچھ نہیں کہتے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ سب کچھ میری وجہ سے ہوئی ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ میں دل سے مجبور ہوں۔ پھر وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہو تو وہ صوفے پر بیٹھ جاتی ہے اور سوچتی رہتی ہے۔ بادشاہ بھی وہاں سے چلے جاتے ہیں اور وہ اپنے آپ سے وعدہ کرتا ہے کہ میں کل جب آؤں گا تو میں سندری غلام اپنے پاس لے کر آؤں گا۔ پھر یہاں پر اس کا سسر، بادشاہ کا سسر بیٹھا ہوتا ہے اپنی بیوی کے ساتھ، وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کی بیوی اسے کہتے ہیں کہ آپ جو یہ کر رہے ہو یہ غلط ہے، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے کہ اگر آپ سندری کے ساتھ نکاح کرنا چاہتے ہیں تو وہ تو آپ کی بیٹی جیسی ہے اور میں آپ کی بیوی ہو، لوگ کیا کہیں گے کہ اس نے خورشید کی بیٹی کے ساتھ شادی اور نکاح کی۔ لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے معاملات میں نہ آئے، آپ ہماری بیوی ہے، میں آپ کا شوہر ہوں اور تم میری بیوی ہو، میری باپ بننے کی کوشش نہ کر، میں جو بھی کرنا چاہتا ہوں میں سوچ سمجھ کر کروں گا۔ لیکن وہ اسے منع کر رہی ہوتی ہے، لیکن بادشاہ کا سسر اس کی بات ماننے کو تیار نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اسے کہتے ہیں کہ میں سندری سے بدلہ لینا چاہتا ہوں، کیونکہ اس کے باپ اور اس کی مسئلہ تھا پہلے، پھر اس کے باپ مر گئے تھے تو وہ کہتے کہ میں خورشید کی بیٹی سے وہ بدلہ لے لوں گا اور میں جب اس کے ساتھ نکاح کروں گا تو ہماری بیٹی کی زندگی جنت جیسا بن جائیں گی، بادشاہ بھی اس کے ساتھ پھر خوش ہوں گے اور میں بھی خوش ہوں، کیونکہ اگر جب تک یہ دونوں زندہ ہے تو ہمارے لیے بہت مسئلہ بن سکتا ہے، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ میں اس کے ساتھ نکاح کروں۔ جب میں اس کے ساتھ نکاح کروں گا تو سارا مسئلہ یہاں پر ختم ہوں گے۔ لیکن اس کی بیوی بار بار اسے منع کر رہی ہوتی ہے، اسے کہتی ہے کہ آپ جو کر رہے ہو یہ سراسر غلط ہے، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے کہ سندری آپ کی بیٹی جیسی ہے، غلام بھی اس کے ساتھ محبت کرتا ہے، تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ ان دونوں کا نکاح کرو تو سارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ لیکن وہ اسے پھر سے کہتے ہیں کہ نہیں، جب تک میں اس کے ساتھ نکاح نہیں کروں گا تو یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ پھر بادشاہ گھر آ جاتا ہے، وہ جب گھر آ جاتا ہے تو وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھتا ہے، جب وہ دروازہ کھولتا ہے تو کمرے میں اس کی بیوی بیٹھی ہوتی ہے ایک صوفے پر، کمرے میں ایک خاموشی سا منظر دیکھ رہا ہوتا ہے، اس کی بیٹی اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے غور سے کہ یہ کہاں سے آ گئے۔ جب بادشاہ کمرے کے اندر داخل ہوتا ہے تو وہ اپنی بیٹی کی طرف دیکھتا ہے، اپنی بیوی کی طرف دیکھتا ہے، اور جب اس کی نظر اپنی بیوی پر پڑتا ہے تو وہ وہاں سے جانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے، اسے کہتے ہیں کہ بادشاہ میری بات سنو، آپ کہاں سے آ گئے ہو؟ لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ آپ کو کس نے اختیار دیا ہے کہ آپ ہم سے پوچھو کہ میں کہاں سے آ گئے ہو کہاں سے نہیں؟ لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ محبت کرتی ہوں، لیکن آپ میرے ساتھ محبت نہیں کرتی، تو اس لیے مجھے چاہیے کہ میں سندری کے قبول کروں، کیونکہ میں آپ کے دل کا حال جانتا ہوں۔ آپ کہتے ہیں کہ میں سندری کے ساتھ محبت کرتا ہوں، تو اس لیے میں سندری کو بھی قبول کرنا چاہتی ہوں، آپ جائے سندری کے ساتھ شادی کرے، میں آپ کو اس کے ڈھونڈنے میں مدد بھی کروں گا۔ لیکن جب بادشاہ یہ بات سنتا ہے تو اس کے ہوش اڑ جاتے ہیں
وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھا کہ ایک بیوی کہتی ہے کہ دوسری شادی کرو، لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ اتنا محبت، وہ کہتی ہے کہ محبت تو میں بھی آپ کے ساتھ کرتا ہوں، لیکن آپ ہمارے ساتھ محبت نہیں کرتے۔ تو اس لیے میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر آپ بھی سندری کے ساتھ خوش ہو تو ہمیں بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ میں بھی فیصلہ کر چکی ہوں، لیکن اس کی بھی اس کو بار بار سمجھا رہی ہوتی ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ میں آپ کے ساتھ محبت کرتا ہوں، میں نے بہت کوشش کی کہ میں آپ کے ساتھ شادی کروں، جب ہماری شادی ہو گئی تو آپ یہ باتیں کر رہے ہو کہ میں سندری کے ساتھ محبت کرتا ہوں۔ تو اس لیے میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، میں تو آپ کے ساتھ محبت کرتی ہوں، میں آپ کو محبت دیتا ہوں، لیکن آپ الٹا ہمیں دھمکا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے آپ کے لیے کہ جب آپ کس چیز پر خوش ہو تو میں بھی خوش ہوں۔ تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ سندری کو ڈھونڈو، میں بھی آپ کے ساتھ اس میں مدد کروں گا، اور تمہاری نکاح سندری کے ساتھ ہو جائے گی تو پھر ہمارے گھر کا سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں اپنے باپ سے کہوں گا کہ ہمیں کچھ مسئلہ نہیں ہے، اگر یہ سندری کے ساتھ شادی اور نکاح کرنا چاہتا ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ پھر وہ دونوں آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن بادشاہ اسے کہتے ہیں کہ اگر آپ کے باپ نے کچھ بھی کہا تو میں اس کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ میرے باپ کے بارے میں آپ نہ بولو، میں اس کو سمجھاؤں گا، میں اسے کہوں گا کہ یہ میرا مسئلہ ہے، آپ اس میں مداخلت نہ کریں۔ میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ بادشاہ سندری کے ساتھ نکاح کرے تو اس میں ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ ہمارے گھر میں مداخلت نہ کرے، اور یہ فیصلہ میں نے کر لیا ہے، کیونکہ میری ماں یہ باتیں جانتی ہے، اس کو خود پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارے باپ نے غلام اور سندری کو اغوا کر رکھا ہوا ہے اور اس کے گھر میں ہے، لیکن جب وہ اس کے گھر آ جاتا ہے پھر وہ اس کو الٹا باتیں کر رہے ہوتے ہیں بادشاہ کے باپ کو، وہ سوچتے رہتے ہیں کہ ایسا کیا ہوا ہے کہ یہ ہمیں ایسے باتیں کر رہے ہیں، وہ اسے کہتے ہیں کہ زبان سنبھال کر بات کرو، لیکن بادشاہ پھر اپنی بیوی کو کہتا ہے کہ میں سندری کے ساتھ محبت کرتا ہوں، میں جا رہا ہوں اب پھر سے، لیکن اس کی بیوی اسے کہتی ہے کہ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ آپ کی شادی سندری کے ساتھ ہو جائے، وہ آپ کو ہو جائے، لیکن وہ سوچتے رہتی ہے کہ میں یہ بات کروں گا لیکن بادشاہ میرے ساتھ باتیں کریں گے، لیکن وہ اسے کہتے ہیں کہ آمین، اگر مجھے سندری ملے تو میں بہت خوش ہو جاؤں گا۔ وہ وہاں سے جانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کی بیوی جب یہ بات سنتا ہے کہ میں نے تو اس کے لیے اچھا فیصلہ کر لیا، کیونکہ میں نے اس کو بتایا کہ آپ کی شادی سندری کے ساتھ ہو جائیں گی، لیکن پھر بھی اس نے ہمیں ایسا بات کی، ایسا کیا وجہ ہو سکتا ہے کہ یہ ہم سے اتنا نفرت کرتے ہیں، لیکن بادشاہ کے دل صرف اور صرف سندری کے ساتھ پیار کرتا ہے، وہ جو خوابوں میں بھی اس کو سندری آتا ہے، اور جہاں بھی وہ بیٹھا ہے اس کو سندری نظر آ رہی ہوتی ہے، وہ جب اپنی بیوی کو دیکھتا ہے تو اس کی آنکھوں میں اس کو سندری نظر آ رہی ہوتی ہے۔ تو دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا بادشاہ کو سندری ملیں گی یا نہیں، یا اس کی بیوی کچھ اور پلان بنا کر رکھیں گے، یا سندری اور غلام کا نکاح ہوگا، یا اس کی بادشاہ کے سسر کے ساتھ نکاح ہوگا؟ اب یہ مسئلہ آنے ایپیسوڈ پر چھوڑیں گے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے ایپیسوڈ میں کیا ہوگا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں کہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو پہلے ملے۔